कि मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे मैं मकबूजा कश्मीर में खड़ा हूँ। आगे इंडियन जो पुलिस है वो इस तरह ना कोई एहसास है ना कोई इंसानियत है, कोई चीज़ उसके अंदर नज़र नहीं आ रही थी कि मासूम से बच्चे जो है अंदर बिलबिला रहे थे, रो रहे थे, स्याह आए हुए थे, उनका कसूर था तो उनको सज़ा मिलनी चाहिए। मेरा कसूर था, मुझे सज़ा मिलनी चाहिए। ठीक है, मैं ये मरियम नवाज साहबा से ये कहना चाहता हूँ कि इस वाक़े की तहकीक की जाए। कोई इतनी बड़ी गलती तो नहीं थी, आपने हवा निकाल दी, वो तो जा रहे थे यहाँ से। तो उसके बाद उसे फिर समझ लगी, उन्होंने कहा उनका मोबाइल दो, मोबाइल उसने दिया मुझे। वहाँ पे इलाके वाले आ गए, उन्होंने कहा कि सर आप लोगों के साथ वाकई ज़्यादती हुई है कि यहाँ आप लोगों को इतना टाइम भी नहीं हुआ, कोई ट्रैफिक भी मुतासिर नहीं हुई, तो इस पुलिस वाले ने आके हवा निकाल दी। बताएं हमारा कसूर क्या था? अगर कोई कसूर था तो हमें बना दें चला, हम भरने को तैयार हैं। मैंने कहा मैं मीडिया से हूँ। उन्होंने कहा आप मीडिया से हो तो फिर क्या हुआ? हम अपनों की हिफाजत नहीं करना चाहते तो दूसरे बाहर ममालिक के आने वाले लोगों को हम किस तरह सेव करेंगे? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसडी न्यूज़ के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान फिजा हुसैन। नाज़रीन, पंजाब पुलिस की तरफ से एक नाखुशगवार वाक़या पेश आता है। पंजाब पुलिस के एहलकारों ने मरी में सयाहों की गाड़ी की हवा निकाल दी, जबकि उस गाड़ी में बच्चे भी मौजूद थे, बूढ़े हजरात भी मौजूद थे, ख़वातीन भी मौजूद थी। आखिर ऐसी क्या इमरजेंसी हो गई थी कि उस गाड़ी की जो हवा थी वो निकालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी थी? क्या उसकी वजह से ट्रैफिक जाम हो रही थी या क्या ख़तरात है, क्या वजूहात है? आइए जानते हैं। हमारे साथ एसडी न्यूज़ के हेड मौजूद हैं और वहाँ पर उन्होंने रिपोर्टिंग भी की, तो उनसे असल जो वजूहात हैं वो जानते हैं। अच्छा फ़िज़ा, यकीनन एक बड़ी ज़बरदस्त आपने बात की है और इसके ऊपर मुझे नहायत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, क्योंकि हम जितने भी रिपोर्टर्स हैं, चाहे वो डिजिटल रिपोर्टर्स हैं, चाहे वो मेन स्ट्रीम चैनल से हों, और यकीनन हर बंदे का यही काम है कि वो कोई भी आपके माशरे में ऐसा मसला हो, कोई हंगामी सूरत हाल हो, तो आपने उसको दिखाना है। मैं वहाँ पे गाड़ी के अंदर मौजूद था, हमारी एक फैमिली थी होटल से बाहर आके वो उस गाड़ी में बैठ रही थी, क्योंकि जो बस का जो अड्डा होता है वो नीचे, जो अड्डा है वो नीचे गहराई में है। अच्छा, वहाँ पे बुजुर्गों का जाना जो है वो बड़ा मुश्किल हो सकता है कि वहाँ पे हम नहीं लेके जा सकते कि वहाँ पे बिठा के आए, इसलिए गाड़ी को हम वापस लेके आए होटल के। बुजुर्ग हजरात बैठ जाए ना। हाँ, बुजुर्ग हजरात बैठ जाए, होटल के सामने खड़ी की। अच्छा, कोई वहाँ पे ऐसी ट्रैफिक जाम नहीं हुई जिसकी वजह से ट्रैफिक को काफ़ी मुतासिर होना पड़े, या ट्रैफिक वार्डन वहाँ पे कोई मौजूद हो वो भी कहे कि आप इस गाड़ी को साइड पे लगा दो। कुछ इस तरह का नहीं हुआ। हम बैठे थे, एक फैमिली आई है, वो बैठने लगी है तो सामने पुलिस वाले दो एहलकार आए हैं, वो नीचे बैठे हैं। इतने में मुझे आवाज़ आई है कि यार उन्होंने हवा निकाल दी, हवा निकाल दी। हम डर गए। क्या वो जो फैमिली ऊपर चढ़ी थी नीचे वो इस तरह की कुछ थी? नीचे गहराई थी, ठीक है। उसके बाद बड़ा एक डर भी लगा, बच्चे थे वो खौफजदा हो गए, मासूम से बच्चे थे, ख़वातीन थी, बुजुर्ग थे। जब मैं नीचे उतरा हूँ मैंने देखा एक पुलिस वाला नीचे बैठा हुआ है, हवा जो है वो निकाल रहा है। फिर उसके बाद एक बंदा भी उसके साथ है, एक और पुलिस वाला एहलकार भी साथ है। मैंने जैसे वीडियो बनाई तो वो पुलिस वाला खड़ा हो गया। अच्छा, उठ खड़ा हुआ कि भाई ये तो मसला ख़राब हो जाएगा मेरे लिए। तो मैंने वीडियो बनाई, ऐसे बोलता रहा। उसने मेरा मोबाइल पकड़ा, उसने कहा भाई ये दिखाओ, ये दिखाओ, ये दिखाओ, ये देखो, ये लाइन है, ये रे है, ये वो है। मैंने कहा मेरी बात सुने, मैंने कोई बदतमीजी आपसे नहीं की, मैं रिपोर्टर हूँ, मैं जो चीज़ दिखा रहा हूँ आपका मौक़िफ़ भी लेता हूँ। अगर हम गलती में हैं तो मौक़िफ़ में आप या ये ड्राइवर गलती में है या ये बस वाले गलती में हैं, तो जो चालान बनता है उसका चालान आप दो, हम भरने के लिए तैयार होंगे। अगरचे हमारी गलती है, गलती होगी तो। अच्छा, उसने ज़बरदस्ती मेरा मोबाइल ऐसे पकड़ा, ये वीडियो आप देख सकते हैं। मोबाइल उसने पकड़ा, मोबाइल पकड़ के अपनी जेब में डाल दिया। तू कौन होना है? जबरदस्ती। तू रिपोर्टर, मैं तेनू वेखना आ तेरी, मैं मीडिया। उन्होंने ऐसी खुदा की कसम इतनी गलीज़ ज़बान इस्तेमाल की है, मैं वो यहाँ पे नहीं बता सकता पॉडकास्ट में। उसने कहा कि आप बस समझ जाए कि क्या क्या क्या। अच्छा, उसके बाद वीडियो बनाने पर इतना, उसके बाद मुझे कहता है कि मैं वायरलेस कर रहा हूँ और तू मेरे साथ चल थाने। अच्छा, मैं तो उल्टा खुश हो गया। मैंने कहा मैं चलता हूँ, इसमें तो कोई बात नहीं है, अगर मेरी गलती है तो मैं चलता हूँ, मुझे ले चलो चलो। उसको फिर समझ लगी कि यार ये तो मैं अपने साथ खुद कर दूँगा। उसने मुझे जो है वहीं पे छोड़ दिया, मुझे पकड़ा, छोड़ दिया। उसके बाद वो हमारे जो लोग थे साथ, और साथ दुकानों वाले भी थे, उन्होंने कहा सर वो बच्चे थे, बुजुर्ग अभी बैठ रहे थे, कोई इतनी बड़ी गलती तो नहीं थी, आपने हवा निकाल दी, वो तो जा रहे थे यहाँ से। तो
اس کے بعد اسے پھر سمجھ لگی, انہوں نے کہا ان کا موبائل دو. موبائل اس نے دیا, مجھے دے دیا. موبائل دینے کے بعد وہ وہاں پہ 9-2-11 ہوا, وہ چلا گیا. پھر اس کے بعد یقیناً وہاں پہ علاقے والے آ گئے, انہوں نے کہا کہ سر آپ لوگوں کے ساتھ واقعی زیادتی ہوئی ہے, کہ یہاں آپ لوگوں کو اتنا ٹائم بھی نہیں ہوا, کوئی ٹریفک بھی متاثر نہیں ہوئی. تو اس پولیس والے نے آ کے ہوا نکال دی. وارڈن والے کرتے تو سمجھ میں آتی ہے, پنجاب پولیس نے کیا ایسے تو مجھے بھی یہی جس چیز کی مجھے بڑا غصہ آیا کہ بھائی پنجاب پولیس والے ہیں, ان کا کیا کام ہے ہوا نکالنا. بھائی جب تک وہ ٹریفک وارڈن بھی وہ موجود تھا, تھوڑا سا دور تھا, اس نے جیسے دیکھا وہ بھی آ گیا. میں نے اس سے کہا, میں نے کہا سر بتائیں ہمارا قصور کیا تھا, اگر کوئی قصور تھا تو ہمیں بنا دیں چلان, ہم بھرنے کو تیار ہیں. میں نے کہا میں میڈیا سے ہوں. اس نے کہا آپ میڈیا سے ہو تو پھر کیا ہوا. اس نے بھی ایسے پھر کہہ دیا میڈیا سے تو پھر کیا ہوا. میں نے کہا دیکھیں میری بات سنیں, ہم نہایت ہی ادب کے ساتھ بات کر رہے ہیں, ہم ایک سیاح کے طور پہ آئے ہوئے ہیں, ہم اپنے پاکستان کو ایکسپلور کر رہے ہیں, دنیا کو اپنا ایک خوبصورت چہرہ دکھا رہے ہیں. کشمیر سے آئے ہیں, کشمیر کے لوگوں نے اتنا پیار دیا ہے, جہاں گاڑی ہم کھڑی کرتے تھے کچھ بھی نہیں کہتے تھے, جہاں سے ہم گزرتے تھے ہمیں پانی پوچھتے تھے, کھانا پوچھتے تھے, اور جہاں ہم جب مری میں پوچھے ہیں تو اتنے سنگ دل. میں یہاں پہ مریم نواز صاحبہ جو ہماری سی ایم پنجاب ہے, ان کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ خدا را یہ اپنی پنجاب پولیس کو سمجھائیں, ان کی ٹریننگ کریں. اور ہاں اگر جو اس طرح کے لوگ ہیں جو آپ کو خراب کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ ان کی ٹریننگ بھی کریں گی تو یہ آپ کو خراب کر کے رہیں گے جب تک ان گندی بھیڑوں کو آپ نکال نہیں دیں گے. تو یہاں پہ مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے میں مقبوضہ کشمیر میں کھڑا ہوں, آگے انڈین جو پولیس ہے وہ اس طرح نہ کوئی احساس ہے نہ کوئی انسانیت ہے, کوئی چیز اس کے اندر نظر نہیں آ رہی تھی کہ معصوم سے بچے جو ہیں اندر بلبلا رہے تھے, رو رہے تھے. مگر وہاں پہ لوگوں نے جو ہے وہاں پہ ہمارا ساتھ دیا. انہوں نے کہا کہ سر آپ بالکل ٹھیک ہو, آپ میڈیا حوالے ہیں تو آپ یہ چلائیں, آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ یہ ایک واقعہ نہیں ہے, آئے روز اس طرح کے یہ واقعہ کرتے ہیں. اور کیوں کرتے ہیں؟ پیسے کے لیے, کہ ہمیں پیسہ ملے گا بس. اب اس کو جیسے پتا چلا کہ یہ میڈیا والی گاڑی ہے, اس کے اندر تو میڈیا والا بیٹھا ہوا ہے, تو ہماری دال نکلنے والی, تو کیوں نہ یہ پھر اس کو اس طرح سے چلائیں. جی بالکل, ہماری جو حکومت ہے اس کو اس چیز پر ایکشن لینا چاہیے, کیونکہ یہ تو دیکھیں ہم پاکستانی ہیں, اپنے گھر کی بات گھر میں رکھ لیتے ہیں, اور پنجاب حکومت کو کہتے ہیں کہ اس چیز کو صحیح کریں, لیکن جب دوسرے ممالک سے لوگ آئیں گے, سیاح آئیں گے, ان کے ساتھ بھی جب یہی سارا کچھ ہوگا, کیا امیج بنے گا پاکستان کا؟ دیکھیں میں نے وہاں پہ کچھ ان کے خلاف بات نہیں کرنے جا رہا تھا, میں ریالٹی دکھا رہا تھا. اگر وہاں پہ جو مسافر تھے, جو سیاح آئے ہوئے تھے, ان کا قصور تھا تو ان کو سزا ملنی چاہیے. میرا قصور تھا, مجھے سزا ملنی چاہیے. ٹھیک ہے, میں یہ مریم نواز صاحبہ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس واقعے کی تحقیق کی جائے, اور یقیناً ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں جنہوں نے یہ حرکت کی ہے. نہیں تو آئے روز ہمارے ساتھ ہوا ہے تو آئے روز پھر کسی اور کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اس وجہ سے ہمارا جو پاکستان کا یہ جو ایک چہرہ جا رہا ہے, ایک خوبصورت جو جگہ دیکھنے کے لیے لوگ آتے ہیں اور سیاح جو آتے ہیں, تو ان کو پھر یہ سیف جگہ نہیں ملنے والی. ایک بصورت چہرہ بھی لے کر جا رہے ہیں کہ جو کہ نہیں ہونا چاہیے کسی بھی ملک کے لیے, یہ اس کا امیج خراب کرنے کے لیے بہت کافی ہے. اچھا بالکل, اس سے پہلے میں نے ایک جو فارن کنٹری کا سیاح تھا اس سے بات کی تھی, اس نے بڑی تعریف کی کہ پاکستان ون آف دی بیسٹ کنٹری, نو ڈاؤٹ, کہ ہم یہاں پہ آنے کی اتنی خواہش رکھتے ہیں کہ ہم اپنے ملک میں جتنی بھی خوبصورت جگہ ہیں وہاں پہ جانا پسند نہیں کرتے جتنا پاکستان میں آنا پسند کرتے ہیں. میرا دل جو تھا نا ایک بہت بڑا ہو گیا کہ میرا ملک پاکستان اتنا خوبصورت ہے, کاش جہاں کے لوگ بھی اتنے خوبصورت ہوں. تو کائنڈلی خدا را اپنے دلوں کو بھی خوبصورت بنائیے, لوگوں کے ساتھ آپ خوبصورتی سے پیش آؤ, تاکہ ہمارا جو یہ امن کا پیغام ہے وہ پوری دنیا میں جا سکے. ہم اپنوں کو ہی تکلیف میں دینے کے اوپر تلے ہوئے ہیں, ہم اپنوں کو ہی جو ہے وہ خراب کرنے کے اوپر تلے ہوئے ہیں, ہم اپنوں کی حفاظت نہیں کرنا چاہتے, تو دوسرے باہر ممالک کے آنے والے لوگوں کو ہم کس طرح سیو کریں گے؟ جی بالکل, سی ایم پنجاب مریم نواز کو چاہیے کہ ان تمام ایشوز پر ایکشن لے, اور نہ صرف ایکشن لے بلکہ ان کا حل نکالے, تاکہ یہ تو ایک رپورٹر تھے جنہوں نے تمام چیزیں رپورٹ کر دی, عوام کے سامنے لائے. آپ سوچیں کہ اگر عام انسان ہوتا تو اس کے ساتھ کیا ہوتا. تو پاکستان کا امیج اچھا بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ان تمام ایشوز کو حل کیا جائے. اپنی میزبان فضا حسین کو اجازت دیں, اللہ حافظ.